अलैकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे दौरे हाज़िर या दौरे कदीम का एक बहुत बड़ा मसला जो था वो काला जादू है। काला जादू क्या है? काला जादू खुतवात शयातीन शैतानी रास्ता है। हज़ारों सालों से, ज़माने कदीम से एक होता है इब्लीस। इब्लीस का मतलब है वो जो नाउमीद हो, मुकम्मल तौर पे जो जन्नत में नहीं जा सकता। और दूसरा होता है शैतान, और तीसरा होता है हमजाद, और चौथा होता है जिन। अब इन चार जो ये मैंने नाम बताए हैं, इनकी अलग-अलग डेफिनेशंस हैं और इनके ज़रिए से मखलूक खुदा को अज़ियत पहुंचाई गई। जब लोगों ने, हर मज़हब, हर धर्म, हर रिलीजन के लोग अल्लाह ताला को याद करते थे, तो वहाँ पे इब्लीस जो था वो लोगों में से कुछ लोगों को उनके कवानीन ज़वाबित, उनमें डिसऑर्डरनेस पैदा करने के लिए, बेतरतीबी पैदा करने के लिए इंसानों को भड़काता था। जो बेतरतीबी पैदा करते हैं वो शयातीन कहलाते हैं, चाहे किसी भी किस्म की बेतरतीबी हो। मिसाल के तौर पे पूरी दुनिया में लोग चाहे किसी भी मसलक से हों, किसी भी धर्म से हों, किसी भी रिलीजन से हों, क्रिश्चियन हों, बुद्ध हों या दूसरे हों, वो राइट हैंड से खाते हैं, राइट हैंड से पीते हैं। मोस्टली यानी जो अक्सरियत लोग हैं वो दाहिने हाथ से खाते हैं, लेकिन कुछ लोग बाएं हाथ से खाते हैं। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाहिने हाथ से जो नहीं खाता, जो बाएं हाथ से खाता है, लेफ़्ट हैंड से जो खाता है, वो शैतान का तरीका है। इसी तरह नमाज में जो सफ़ की दरस्तगी नहीं करता, तो उसकी अहादीस को अगर आप पढ़ेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे फरमाया कि ये शैतान का तरीका है, यानी बेतरतीबी जो आ जाती है, डिसऑर्डरनेस, उसको शैतान कहा गया है। इसी तरह जो लोग नमाज बाजमात पढ़ते हैं तो वो एक तरतीब में आ गए, लेकिन अगर कोई बाजमात नमाज को गलत समझे, कम समझे, वक़्त नहीं दे, तो वो समझो कि शैतान के लपेट में आ गया है, शैतान उसको गुमराह कर रहा है। तो इसी तरह मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ लोगों को उनके जो मज़ाहिब होते थे उसमें डिसऑर्डरनेस पैदा करते थे, तो वो शयातीन कहलाए। चाहे वो जिन्नात से थे या इंसानों से थे, वो डिसऑर्डरनेस में आ गए। और तीसरा जो था, मैंने कहा कि इब्लीस, शैतान और हमजाद। अब हमजाद जो है हर
मखलूक की हमजाद होती है, नफ्स। हमजाद को दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाएगा नफ्स। नफ्स जो होती है वो हर मखलूक़ात की होती है, और उन मखलूक़ात की नफ्स का तासीर होता है, उनके असरात होते हैं। देखें, आप लोगों को जानवरों की भी नज़र लग जाती है, आप लोगों को इंसानों की नज़र भी लग जाती है, आप लोगों को जिन्नात की नज़र भी लग जाती है। क्यों लगती है? क्योंकि उनको नफ्स है। जिनको नफ्स है तो समझो उनका एक किस्म की हमजाद है। अब जो नफ्स जिनको है, मिसाल के तौर पे कहीं पे हड्डियां पड़ी हुई हैं जानवरों की, वहाँ से आदमी जब क्रॉसिंग करता है तो उसमें वो तासीर आ जाएगी और उस बंदे की तबीयत ख़राब हो सकती है। तो इसीलिए पुराने लोग जो होते थे वो हड्डियों को क्रॉस नहीं करते थे। किसी भी किस्म का स्केलेटन, चाहे कुत्ते का हो, जानवर का हो, उसको क्रॉस नहीं करते थे, बल्कि अपने नाक और मुंह को ढाँप के बाहर निकल जाते थे ताकि उनके बदअसरात उनको मुतासर ना करें। इसकी मिसाल ऐसे है, आप समझें कि जो लोग नज़र बद को की जब पहचान करते हैं तो फिटकरी को जब अपने सर से वारते हैं तो कभी कभी आदमी की सूरत वार के जब उसको जलाते हैं तो वो उस फिटकरी पे कभी इंसान की सूरत नज़र आती है, कभी गैर इंसानी सूरत, जानवरों की सूरत या परिंदों की सूरत बन जाती है। तो ये इसी वजह से होती है कि उनको जानवर या परिंदों की नज़र बद मुतासर करती है, और फिर जब उसको नज़र को उतारा जाता है तो कुछ मर्तबा उतारने के बाद उनके असरात बद से आदमी निजात हासिल करता है। इसी तरह हमजाद जो है उसकी 4 इक़साम हैं, और वो हमजाद नफ्स कहलाता है। उसकी हिफाजत के लिए इंसान को एक फ़रिश्ता दिया गया है। वो 5वीं किस्म हमजाद की हो गई। 4 किस्म जो नफ्स के हैं, वो अगर इंसान अच्छे काम करता है, अच्छे एमाल करता है, तो उसकी नफ्स ऊपर चढ़ती है, यानी परवाज़ की तरफ जाती है। तो वो बाद में उसका हमजाद मलाइक जो होता है, फरिश्ता जो एंजल होता है, वो एक्टिवेट होता है और उसको बुराई से बचाता है। लेकिन अगर वो बुराई की तरफ जाता है तो उसका हमजाद जो शैतान होता है, नफ्स जो होता है, जिस तरह की भी वो एक्टिविटीज़ करेगा तो नीचे आता जाएगा, यानी वो हैवानी खुसूसियात उसको मगलूब कर देंगी और वो नीचे चला जाएगा। तो इसको मैं आपको एक बोर्ड पे ग्राफ की सूरत में समझाता हूँ। ये समझो इंसान का एंजल ऊपर है, और यहाँ से 4 जो हैं उसके समझो नफ्स के अशकाल हैं, सूरतें 4 हैं। तो फ़र्ज़ करो ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। अगर कोई आदमी गुनाह कबीरा करता जाता है और उन गुनाहों को वो कुछ समझता नहीं है, यानी वो एनिमलिटी की तरफ जा रहा है, या इसे हम कहेंगे हैवानियत की तरफ,
تو جب اس کا نفس یہ طاقتور ہو گیا، فرض کرو یہ ایک حصہ اس کا طاقتور ہو گیا ہے، کیونکہ اس کا ایک ایلیمنٹ اس کا، یہاں سے سمجھو یہ فائر ہے، یہ ارتھ ہے، اور یہ ایئر ہے، اور یہ واٹر ہے۔ اب سمجھو پہلا نفس اس کا اینیملٹی کی طرف جا رہا ہے، اور اس کا فائر جو نفس ہے وہ ایکٹیویٹ ہو گیا، تو جو آگ ہوتی ہے انسان میں وہ گناہ اس میں بڑھ جائیں گے۔ جو اینیملٹی سے، جو فائر سے، جو آگ کے ساتھ جس قسم کے بھی گناہ ہوں گے وہ اس میں بڑھ گئے، تو یہ گراف پر ہو گیا، یعنی انسان جانور ہو گیا۔ اب یہ انسان جانور ہو گیا ہے، جانور میں سے ایک جانور کے سمجھو 4 حصے ہیں، اس میں ایک حصہ وہ مکمل جانور ہو گیا ہے۔ اسی طرح جب زمین کے حساب سے آئے گا تو وہ اور قسم کے گناہ بھی کرے گا، تو یہ 2 حصے اس کے جو ہیں وہ اس کے ہو گئے۔ تو جس طرح کے گناہ کرتا جائے گا اس طرح کے نفس کو طاقت ملے گی، اور وہ پستی کی طرف آئے گا، نیچے کی طرف آئے گا۔ اور اگر اس نے تیسرے قسم میں داخل ہو گیا تو پھر وہ تینوں ہوگا، اور یہاں پہ جب آ گیا تو وہ بصورت انسان ہوتا ہے لیکن مکمل جانور ہوتا ہے۔ مکمل جانور، یا اسے کہیں گے ہم کمپلیٹ اینیمل۔ اور ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ حیوانات سے بھی بدتر، یعنی حیوانات سے بھی بدتر، وہ اس گراف سے جہاں سے اینیملٹی شروع ہوتی ہے وہاں سے نیچے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے نفس جو ہوتے ہیں ہمزاد، وہ ان کے بلیک ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ اس طرح کی لوگوں کی اشکال بن جاتی ہیں ان کے نفسوں کی۔ تو بزرگان دین، اولیاء کرام، ایسے لوگوں کو جب دیکھتے ہیں تو ان کی صورتیں نظر آتی ہیں۔ کسی کو بندر نظر آتا ہے، کسی کو کوئی جو ہے کتا نظر آتا ہے، کسی کو کچھ اور نظر آتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے، وہ ان کی جو نفس کی جو کیٹیگری ہے وہ نظر آتی ہے۔ تو اب یہ سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو۔ اب میں آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ جب یہاں سے اوپر آتا ہے، کوئی اشائی کرتا ہے، یعنی یہاں سے آدمی کو جو ہے مین ہڈ شروع ہو جاتی ہے، مین ہڈ یا ہیومنٹی۔ اب یہاں اگر سمجھو ایک قسم کے خواہشات جو آگ سے تعلق رکھتی ہیں اس کو اس نے دبا دیا، کمزور کر دیا ہے، تو اس نے سمجھو ایک اسٹیپ اوپر کی جانب چالو ہو گیا، فرسٹ اسٹیپ ان ہیومنٹی۔ اور پھر جب دوسری خواہشات کو دبا دیا تو یہ اس کے 2 اسٹیپ اوپر آ گئے۔ اور اگر اس نے تیسری خواہشات کو دبا دیا تو پھر وہ 3 اسٹیپ اوپر آ گیا۔ اور جب اس نے چوتھی اسٹیپس کو دبا دیا خواہشات کو، تو پھر سمجھو وہ اوپر آتا گیا، اور یہاں ان کا اینجل جو ہوتا ہے، فرشتہ، ایکٹیویٹ ہوتا ہے۔ اینجل بیکم گارڈین،
यहाँ जो मलाइक होता है वो या फरिश्ता वो इंसान का जो है मुहाफ़िज़ बनता है, हिफाजत करता है। इसके लिए कुरान मजीद में जो आयत करीमा है सूरह तारिक में आता है, वस्समाए वत्तारिक वमा अदराक मत्तारिक नजमुस्साकिब इनकुन नफ्सुन लमा अलैहा हाफिज़। ये जो नफ्स हाफिज़ है, हर नफ्स का मुहाफिज़ है, क्योंकि इन नफूस की ख्वाहिशात गंदगियों को आपने कंट्रोल कर लिया है जब बंदा है खुदा, तो वहाँ फिर उसका फरिश्ता जो होता है उसकी निगहबानी करता है। और ये भी एक विलायत का रास्ता है, क्योंकि आज का जो मौजू है वो काला जादू क्या है इसके बारे में है। तो मैं अभी आप लोगों को समझाऊं। जो लोग पस्त होते हैं, नीचे की तरफ आते हैं, तो उसके बारे में बताता हूँ। अब जो पस्त हो गए, जो नीचे की तरफ आए, तो नफ्स जो शयातीन है उनके हमजादों की 4 इकसाम हो गई। जब काला जादू लोग करते हैं तो उनके जो हमजाद होते हैं, जो बुरे लोग गुज़रे हैं पुराने दौर में, उन बुरे लोगों को लोगों के ऊपर मुसल्लत करते हैं। और जब उनको मुसल्लत करते हैं तो उनका जो अज़ाब होता है, उनकी जो तकलीफ़ होती है, वो लोगों को बहुत बड़ी अज़ियत देती है। तो एक हो गया इबलीस, एक हो गया जिन। जिन तो हर नज़र ना आने वाली चीज़ को कहा जाता है। और एक हो गया शैतान, और एक हो गया हमजाद। इन तीनों को समझें। इबलीस नेवर गो इन पैराडाइज। जिन नज़र ना आने वाली चीज़, जिन का मतलब है इनविजिबल। और शैतान डिसऑर्डरनेस। और हमजाद एनी टाइप ऑफ हिडन शेड, हिडन। तो अब आप लोगों को पता चल गया कि ये 4 किस्म के हमजादे हैं। इनको मुसल्लत किया जाता है और उनके ज़रिए तकालीफ दी जाती हैं। लोग उनको जिन समझते हैं। जब जालिम लोग, जादूगर लोग, शयातीन किस्म के लोग जब मर जाते हैं तो उनकी हमजादें 2 किस्म के शैतानों या के अंडर आ जाती हैं। एक को शैतान जो होता है असवद होता है, और एक शैतान जो होता है अबीज़ होता है। एक दिन का शैतान होता है, एक रात का। उनके मातहत इन शयातीन को रखा जाता है। वो हमजादें लोगों के ऊपर मुसल्लत करते हैं और उनको वो बलि चढ़ाते हैं, तो उनसे वो खुश होकर उनके काम करते हैं, क्योंकि उनके हमजादें उसी तरह की गंदगी में के अमल करके उस लेवल पे वो बुराई की तरफ जाती हैं। मैं मिसाल देता हूँ आप लोगों को कि जैसे हिंदू धर्म में महादेव का मैंने लेक्चर दिया था, तो महादेव के मानने वाले या सनातन धर्म के मानने वाले वो गोश्तखोर होते ही नहीं। वो हर्बीवोरस होते हैं।
وہ جو جڑی بوٹیاں کھائیں، گھاس کھائیں، سبزیاں کھائیں، وہ ہوتے ہیں۔ لیکن بعد میں جو لوگ گمراہ ہوئے، جو شیاطین کے راستے پہ آ گئے، تو وہ لوگ انہوں نے حرام چیزوں کا کھانا استعمال شروع کیا اور وہاں سے یہ لوگ آئے۔ لیکن ان کے مندروں میں آج بھی جو ہے گوشت نہیں کھلایا جاتا، نہیں وہ خود کھاتے ہیں۔ جو ان کے مندر ہوتے ہیں نہ وہ گوشت کھاتے ہیں، نہ کھلاتے ہیں، نہ گوشت کو مندر میں لانے دیتے ہیں۔ اب ایک بات یہ ہو گئی ہے کہ جو لوگ ان کے اینٹی ہو گئے، انہوں نے حرام چیزوں کا جو ہے انتخاب کیا، اور ان حرام چیزوں میں وہ جو ہیں مشرک تو ہیں۔ ایک یہ چیز ہے کہ وہ بت پرستی کریں گے، اور دوسری چیز وہ ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی چیز کی بلی دے دیتے ہیں۔ مثال مرغا ہو گیا، گوٹ یعنی بکری ہو گئی، مینڈا ہو گیا، یا حرام میں اگر وہ کہیں گے خنزیر، تو خنزیر یا جو پگ ہوتا ہے اس کی بھی وہ بلی دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں پھر جب وہ وہاں پہ کرتے ہیں تو ان کے اثرات بد سے جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہ وہاں سے چلی جاتی ہیں، اور بری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ گھر کر لیتی ہیں، کیونکہ وہ شیاطین ہوتے ہیں، ہمزاد ہوتے ہیں۔ وہ جن اکثر نہیں ہوتے، ان میں اکثریت ہمزادوں کی ہوتی ہے۔ تو ہندوازم میں اکثر کر کے، کیونکہ برِ صغیر کے لوگ زیادہ تر جو متاثر ہیں وہ ہمزادوں سے ہیں، اور ہندوازم میں اکثر کر کے لوگ جن کا نام لیتے ہیں، کوئی سدھو بدھو ہے، کوئی جو ہے کوئی اور نام لیتے ہیں، کیونکہ نام مختلف ہوتے ہیں، تو وہ شیاطین ہوتے ہیں، جس کو جو شیاطینی بد اثرات یا جادو زندگی میں کرتے تھے، تو ان کے جو ہوتے ہیں ہمزادیں، وہ لوگوں کو ستاتے ہیں۔ وہ جن نہیں ہیں، وہ اس طرح جن کہہ سکتے ہیں کہ نظر نہیں آتے، لیکن اگر حقیقت کو دیکھا جائے تو وہ ہمزاد ہوتی ہیں۔ اب ہندو لوگ یا دیگر مذاہب میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ کسی کو وہ بلاتے ہیں، جس ہمزاد کو، تو اس کا نام لیتے ہیں، اس کا منتر پڑھتے ہیں، یا اس کا کوئی جو ہوتے ہیں ان کے الفاظ وہ پڑھتے ہیں، اور ساتھ میں جو ہیں وہ ان کو ڈال دیتے ہیں۔ تو جو حرام چیز ہے وہ حرام شیاطین کھاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میں آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں۔ حلال چیز جو ہے، جب ہم کوئی صحیح اللہ کے نام پہ بھی کوئی اگر چیز دیتے ہیں، اللہ کے نام پہ بھی اگر ہم کوئی چیز دیتے ہیں، تو اس میں بھی حرام کچھ چیزیں نکلتی ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم نے کوئی چیز حلال کی، اور وہ ہے بھی حلال، بکرا ہی ہے، بکرا ہم نے حلال کیا، اللہ کے نام پہ تقسیم کیا، لیکن اس سے جو نکلنے والا خون ہوتا ہے وہ گندا ہوتا ہے، خون حرام ہے، شریعت اسلام میں بھی حرام ہے۔ تو اب اس حرام چیز کو کون کھاتے ہیں؟ تو اس حرام چیز کو جو خون کی صورت میں ہے وہ شیاطین کھاتے ہیں۔ تو اسی لیے کہا گیا ہے کہ آپ قربانی کرتے رہیں، آپ جو ہے حلال جانور کو اللہ کے نام پہ بھی ذبح کریں، آپ قربانی بھی کریں، آپ صدقہ بھی کریں۔ تو جو حلال چیزیں ہیں وہ اللہ کے نام پہ چلی گئیں اور لوگوں نے اس کو کھایا، اور جو اس کا حرام حصہ ہوتا ہے وہ جنات شیاطین لے کے جاتے ہیں، وہ کھاتے ہیں۔ زمین پہ ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پہ اگر سوئی کے برابر بھی خون گرے تو جنات سب سے پہلے اس کو اٹھا لیتے ہیں۔ اسی وجہ سے میں نے اپنے جو علاجات ہوتے ہیں سحر و جادو کے، ان میں نے خاص طور پہ مریضوں کو یا رجعت کے مریضوں کو میں نے ایک احتیاط بتائی ہے کہ قصاب کے پاس نہیں جائیں، گوشت لینے نہیں جائیں۔ گوشت کھانا تو علیحدہ بات ہے،
कसाब की दुकान यानी बुचर की शॉप पे, आप बुचर शॉप पे नहीं जाएं, क्योंकि वहाँ पे शयातीन ज़्यादा आते हैं जो उनकी जो ब्लीडिंग होती है उसको खाते हैं। तो इस तरह से फिर वो उनको आते हैं और उनके इलाजात के लिए फिर बुज़ुर्गान दीन ने मुख्तलिफ़ किस्म की रियाज़तें की हैं उनको तोड़ने के लिए, उनके अमल करने के लिए। एक तो ये तरीक़ा हो गया। दूसरा तरीक़ा, अस्मा इलाही को, आयात को, उनकी जो वर्सेस उनकी ज़बान में होती हैं, जिस मज़हब की भी वर्सेस जिस ज़बान में होती है, उन वर्सेस को जो है उल्टा पढ़ते हैं। जो लोग उल्टा पढ़ते हैं वो भी खुतवात शयातीन हैं, यानी शैतान का रास्ता। तो उस राउट पे जो चलते हैं तो उनसे शयातीन खुश होते हैं और उनके साथ जो उनके हुक्म पे अमल करते हैं, उनका भी जो है एक तबाहकुन मुआशरे पे असर होता है। मुआशरा तखरीब कारी की तरफ चल पड़ता है। मुआशरा जो है अज़ियत जो है बर्दाश्त करता है। अब उनका तोड़ जो है वो वाकई हकीकत है, आम आमलों के पास नहीं है। जैसा कि मैंने कल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को जो लोग उल्टा पढ़ के अमल करते हैं तो उनकी जो तकालीफ़ होती हैं, लोग मर भी जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, जानवर मरते हैं, मुकम्मल तौर पे वीरानी हो जाती है। तो उनका इलाज कुतुब में नहीं मिलता, क्योंकि हर आदमी की नॉलेज, वो इन नॉलेज के डोर्स को खोलते हैं। इसी तरह अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि एस्ट्रोलॉजी इसके बारे में क्या कहती है, उसमें क्या चीज़ें राज छुपे हुए हैं। जैसे एक अल्फाजी सूरत होती है, एक अलामती सूरतें होती हैं। तो अब मैं आपको एस्ट्रोलॉजिकल वे में बताता हूँ कि ये क्या है। देखें, जब हम हर इंसान के जो चार हमज़ाद होते हैं, चार नफ्स होते हैं, तो ये होते हैं। अब इनके तासीरात होती हैं। इनमें यहाँ पे आता है तो इसे विदत समा कहा जाता है। जब कोई बंदा यहाँ पे जब पहुँचता है इस स्टेज पे, रूहानियत की मनाजिल में या ज़िंदगी के मनाजिल में, कोई अफसर है, कोई मिनिस्टर है, कोई भी किसी भी हैसियत में है, जब इस स्टेज पे पहुँचता है तो उसको नाम मिलता है, क्योंकि हाउस ऑफ स्काई है, यानी आसमान पे पहुँच जाता है। लेकिन यहाँ भी उसको एक चीज़ गिरा देती है, और वो क्या है? तकब्बुर। इंसान ज़मीन पे उतरा, इब्लीस ज़मीन पे उतरा था, मोर ज़मीन पे उतरा था, सांप ज़मीन पे उतरा था। 4 थिंग्स वर केम ऑन अर्थ। कौन सी आई थी? एडम, एव, स्नेक, इब्लीस एंड पीकॉक। अब इब्लीस जो था वो क्यों ज़मीन पे उतरा? क्योंकि उसने सजदा नहीं किया और अल्लाह ताला ने उसको कहा था कि इसने तकब्बुर किया।
یہ تکبر جو ہے اس کو جب یہاں پہ کوئی کامیاب بھی ہو جاتا ہے اور وہ تکبر کرتا ہے تو وہ پھر زمین بوس ہو جاتا ہے، اور زمین بوس ہوتا ہے، اور اگر وہ تکبر نہیں کرتا تو وہ محافظ یا گارڈینز فرشتے جو ہوتے ہیں وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس کو دوسرے لفظوں میں آپ ایسے سمجھیں کہ انسان کو اس منزل تک پہنچنے کے لیے کہ جب آپ کی فرشتہ رہنمائی کرے، اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا ہوتا ہے، اور اگر کسی بھی بیماری میں، روحانی بیماری میں آتا ہے تو اس طرح کی اس کو جو ہوتی ہے اس کی نفسانی بیماری یا نفسانی خواہشات یا نفسانی بدعمالیاں ہوتی ہیں۔ اسی طرح جب کوئی تکبر کرتا ہے تو یہ فائنل اس کا جو ہے سب سے بڑا گناہ ہوتا ہے، یعنی وہ جنت میں نہیں جا سکتا، تو پھر اس کے لیے وہ دھڑام سے گر جاتا ہے۔ اور اس کے بعد میں اب دوسری بات آپ لوگوں کو بتاؤں کہ یہ برلینٹی یا جو فیم ہوتی ہے اس کے بعد ہی اکثر کر کے پرائیڈ ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ فرشتے جو ہوتے ہیں وہ بھی بعد میں نگہبانی اس کے لیے ہیلپ پہ آ جاتے ہیں، اور اگر نہیں کوئی آتا ہے اس جگہ پہ اور صحیح راستے سے ہٹ جاتا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے اور عذاب الہی میں چلا جاتا ہے۔ اس وجہ سے جو فرشتے ہیں اس کا تعلق جو ہوتا ہے وہ اس ہاؤس سے ہوتا ہے، 11ویں خانے سے فرشتے کا تعلق ہوتا ہے نگہبان کا، کیونکہ جب یہ کامیاب ہوں گے، یہاں سے سکسیز ملے گی، تو سکسیز کے بعد ہی جو ہے اینجلس آئیں گے۔ اب ان کا جو لفظ ہے فرشتوں کا سفکس جو ہوتا ہے وہ ایل ہوتا ہے، اور ایل کے اعداد جو ہیں 41 ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایل کے جو اعداد ہیں وہ جب ہم لگاتے ہیں، مائنس کرتے ہیں تو فرشتہ بنتا ہے۔ اگر کسی کو ہمزاد کی سفکس کا پتہ ہوگا تبھی وہ ہمزاد سے جو ہے وہ مدد لے سکتا ہے، یا اس کو کنٹرول کر سکتا ہے، یا اس کو دبا سکتا ہے، یا اس کے عملیات کر سکتا ہے۔ ہمزاد کے بارے میں کتب مکمل طور پہ خاموش ہیں، کیونکہ یہ کچھ ڈیوائن نالجز ہوتی ہیں جو کہ شو نہیں کی جاتی، تو ہمزاد کا اگر سفکس نہیں ہو تو آپ لوگ حاصل نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پہ ایکس وائی زیڈ کہتے ہیں اتنے اعداد جمع کرو، اتنے نکالو، تو اس طرح کرنے سے ہمزاد حاصل نہیں ہوتا، نہ ہمزاد کا عمل ہوتا ہے۔ اور ان میں بھی 4 قسم کی ہمزاد نکالنی پڑتی ہے۔ اب ہمزاد جو ہوتی ہے اس کے لیے وہ لوگ جو ہیں مختلف قسم کے الفاظ جو کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اگر آپ کتابیں کھولیں گے تو وہ آپ کو کہیں گے اس طرح کے الفاظ اس میں ڈالو، اس طرح کے، تو یہ رانگ وے ہے۔ کتابیں سب سچ نہیں لکھتی، اور نہ ہی کتابوں میں بالکل صحیح لکھا ہوا ہے۔ بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ بزرگان دین اولیاء کرام نے اسی لیے مخفی کر دی تھی تاکہ ہر ایک اس کو نہ سمجھے۔ اور جب تک آپ لوگوں کو
till you do not know suffix of twin angel. You can't हमजाद का सफिक्स मालूम न हो आप नहीं कर सकते, क्योंकि हमजाद शयातीन ही के ज़रिए इलाज काला जादू किया जाता है। और ये हमजाद कितना ताकतवर, हमजाद सैकड़ों जिन्नात से ताकतवर है। हमजाद की पावर ज़्यादा होती है, हमजाद सैकड़ों जिन्नात से ऊपर है। अगर किसी का हमजाद ताबे होता है तो वो जिन्नात निकालना उसके लिए कोई मसला नहीं है, बल्कि वो जिन्नात को इशारा करेगा तो जिन्नात चले जाएंगे। इसी तरह अगर आप लोगों को हमजाद का पता नहीं है तो फिर काले जादू के जो इलाज आते हैं उसमें आप नाकाम हो जाते हैं, और अक्सर करके इसीलिए आप लोग इसमें फ़ेल हो जाते हैं, क्योंकि आप लोगों के पास हमजाद का सफिक्स नहीं है, आप लोगों को उसके बारे में पता नहीं है, तो आप लोग इससे नाकाम होंगे। तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ ये काला जादू की पहली किस्त है, और इसके बाद हम उसको किस तरह से इलाज किया जाए तो हम दीगर इसकी जो हैं जो एपिसोड हैं वो बनाएंगे। खुदा हाफिज़।